Assalamu alaikum, my 8th class students. I am your English teacher. I am going to start English book of 8th class. It is first lecture of this book. We are going to start 4th unit of this book. क्योंकि ये फर्स्ट टर्म नहीं, सेकंड टर्म 3 यूनिट्स जो थे हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके थे इन प्रीवियस टर्म। तो सेकंड टर्म में हम 4th यूनिट से स्टार्ट करेंगे। हमारा जो 4th यूनिट है दैट इज़ एन एग्ज़िबिशन। इसका जो पेज नंबर है दैट इज़ 19। एन एग्ज़िबिशन एज़ यू नो वेरी वेल कि एग्ज़िबिशन जो है नुमाइश को कहते हैं। नुमाइश में मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हैं वो रखी जाती हैं और वो चीज़ें अपनी अपनी कलेक्शन के हिसाब से, अपनी अपनी हॉबीज़ के हिसाब से जो बच्चे जो लोग उसको कलेक्ट करते हैं, दैन वो उसको जमा रखते हैं और फिर उस एग्ज़िबिशन में उसको एग्ज़िबिट किया जाता है, उसकी नुमाइश लगाई जाती है। फिर कुछ लोग उसको बाय करना चाहें तो बाय कर सकते हैं, कुछ लोग वैसे सिर्फ उसको विज़िट करना चाहें तो विज़िट करते हैं। तो यहाँ पर भी एक क्लासरूम का एक डेकोरम है और उस क्लासरूम में एक एग्ज़िबिशन जो है प्रीवियस और एक फ्यूचर एग्ज़िबिशन जो है वो उसकी प्लानिंग है और प्रीवियस की डिस्कशन है। तो यही सारा कुछ है। सबसे पहले तो मैं आपको ट्रांसलेशन करवाऊंगी, दैन मैं डिफ़िकल्ट वर्ड्स, वैसे तो बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत आसान सा ये यूनिट है और बहुत जल्दी इसको अंडरस्टैंड कर जाएंगे। तो लेकिन फिर भी कुछ अल्फाज फिर भी प्रॉब्लम कर जाते हैं, उसकी मीनिंग्स आपसे डिस्कस कर लूँगी, दैन मैं आपको ट्रांसलेशन करवा देती हूँ। आपने इसको याद करना है, इट विल बी वेरी वेरी ईजी फॉर यू। ओके, स्टार्ट करते हैं। पेज नंबर जी 20 स्टार्ट हो गया है जी। 19 पे इसका टॉपिक था और जो है 20 पे इसकी ओवरऑल रीडिंग है। ओके, मिस्टर काजी वॉज स्टैंडिंग बिफोर हिज क्लास। मिस्टर काजी अपनी क्लास के सामने खड़े हैं। मिस्टर काजी आस्क्ड, मिस्टर काजी ने पूछा, डिड यू एंजॉय एग्ज़िबिशन यस्टरडे? क्या तुम लोगों ने या तुमने एग्ज़िबिशन जो नुमाइश है कल, यानी यस्टरडे तो आपको पता है गुज़रा हुआ कल नुमाइश से लुत्फ़ उठाया। एंजॉय जो है उसको हम लुत्फ़ उठाने के मीनिंग में। ऑल हैंड्स वेंट अप टू से येस, तमाम हाथ खड़े हो गए हाँ कहने के लिए। गुड, अच्छा। सेड मिस्टर काजी, मिस्टर काजी ने कहा, व्हाट डिड यू लाइक बेस्ट इन द एग्ज़िबिशन? तुमने सबसे ज़्यादा क्या नुमाइश में पसंद आया? अकबर से पूछते हुए। अकबर स्टूड अप, अकबर खड़ा होता है, एंड सेड और कहता है या कहा, आई सेड आई लाइक्ड पेंटिंग्स द बेस्ट, मुझे सबसे ज़्यादा तस्वीर पसंद आई सर जनाब। दे लुक्ड सो ब्यूटीफुल, वो बहुत खूबसूरत दिखाई देती थी। वाई डिड यू लाइक द पेंटिंग्स? तुम्हें तस्वीर या तस्वीरें क्यों पसंद सबसे ज़्यादा आई? अकबर, पेंटिंग इज़ माई हॉबी। अब यहाँ पे पेंटिंग जो है मुसव्वरी के मीनिंग में आएगा। मुसव्वरी मेरा मशगला है। एंड आई हैव अ गुड कलेक्शन ऑफ पेंटिंग्स ऑफ माई ओन, और मेरे पास तस्वीर या तस्वीरों का अपनी तस्वीरों का एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है। रिजवान स्टूड अप नेक्स्ट, इसके बाद रिजवान खड़ा हुआ। आई लाइक द रॉक्स बेस्ट, मुझे सबसे ज़्यादा चट्टानें पसंद आई। रॉक्स मीन चट्टानें। यू सी, आप जानते हैं, आई कलेक्ट रॉक्स, मैंने चट्टानें जमा की हुई हैं। टू भी, या मैं भी चट्टानें जमा करता हूँ। आई हैव बीन डूइंग सो सिंस माई चाइल्डहुड, और ऐसा मैं अपने बचपन से कर रहा हूँ। इट इज़ माई हॉबी, ये मेरा मशगला है। बट द रॉक्स देयर, लेकिन जो चट्टानें वहाँ पर थी, आई हैड नेवर सीन बिफोर, मैंने पहले कभी नहीं देखी। मिस्टर काजी अप्रिशिएटेड रिजवान्स रिस्पॉन्स, मिस्टर काजी अप्रिशिएटेड तारीफ़ करते हैं, मोतरफ़ होते हैं या दाद देते हैं रिजवान के रिस्पॉन्स की, यानी रिजवान के जवाब की वो तारीफ़ करते हैं। द रीज़न इज़ दैट, इसकी वजह ये है, द रॉक्स इन द एग्ज़िबिशन, जो चट्टानें नुमाइश में थी, हैड कम फ्राम ऑल ओवर द वर्ल्ड, वो तमाम दुनिया से लाई गई थी। एंड द रॉक्स दैट यू हैव इन योर कलेक्शन, और जो तुम्हारे अपने ज़ख़ीरा में जमा शुदा चट्टानें हैं, वर थी प्रोबेबली, शायद, फाउंड पाई जाती थी, नियर योर ओन हाउस, तुम्हारे अपने ही घर के करीब से। एवरीबडी इन द क्लास सेड वन थिंग और द अदर, हर किसी ने कुछ एक कहा, हर किसी बच्चे ने
ایک نہ ایک بات کی. بٹ ون بوائے سیٹ مم. مم خاموش کو کہتے ہیں مگر ایک لڑکا مکمل طور پہ خاموش رہا یا خاموش بیٹھا رہا. آل دا ٹائم تمام وقت. ہی ہیڈ ناٹ اٹرڈ اے ورڈ آل دس وائل. اس تمام عرصہ میں یا اس تمام وقت میں اٹرڈ ہوتا ہے بولنا. وہ ایک ورڈ بھی یا ایک لفظ بھی نہ بولا. واٹ از رانگ وتھ یو ٹوڈے. تمہارے ساتھ آج کیا معاملہ ہے یا کیا مسئلہ ہے. سلیم نے کہا. سلیم سے مخاطب ہو کر مسٹر قاضی کہتے ہیں. سیڈ مسٹر قاضی ٹو دس بوائے. مسٹر قاضی نے کہا اس لڑکے سے. یو ہیو ناٹ اسپوکن ٹوڈے. تم آج بولے نہیں ہو. ڈڈ ناٹ یو لائک اینی تھنگ ان دا ایگزیبیشن. کیا تمہیں نمائش میں کچھ پسند نہیں آیا. سلیم نے کہا. سر جناب I have been collecting stamps for quite some time. میں تھوڑے عرصے سے ٹکٹیں جمع کر رہا ہوں. But I did not see stamps in the exhibition. لیکن میں نے نمائش میں ٹکٹیں نہیں دیکھی. مسٹر قاضی said yes. ہاں. مسٹر قاضی نے کہا ہاں you are right. تم ٹھیک کہتے ہو یا تم ٹھیک ہو. There was no stall of stamps there. وہاں پر کوئی اسٹال نہیں تھا ٹکٹوں کا. It is very popular hobby. اور یہ بہت ہی مشہور مشغلہ ہے. مسٹر قاضی said. مسٹر قاضی نے کہا I have a surprise. میرے پاس سرپرائز ہے for all of you. تم سب کے لیے. Everybody looked anxious. ہر کوئی بے چین دکھائی دینے لگا. Anxious mean بے چین. Let's have an exhibition. آؤ ایک نمائش لگاتے ہیں at school میں. Let everybody bring his own collection. اور ہر کوئی اپنی اپنی اپنا ذخیرہ لے کر آئے یا اپنی جمع شدہ چیزیں لے کر آئے. سلیم یو ول برنگ یور اسٹیمپس. تم بھی اپنی اسٹیمپس لے کر آنا, اپنی ٹکٹیں لے کر آیا. ول یو. کیا لاؤ گے. یس سر. جی جناب. سیڈ سلیم نے کہا. مسٹر قاضی then asked the class if they had a hobby. مسٹر قاضی نے تب اپنی کلاس سے پوچھا ان کی اپنی ہابی یعنی ان کے مشغلوں کے بارے میں پوچھا. صادق سر I have been collecting pictures of great leaders. میں نے جو گریٹ لیڈرز جو عظیم رہنماؤں کی تصاویر یا تصویریں جمع کر رہا ہوں. I'll bring my collection of pictures. میں اپنی جمع شدہ ذخیرہ یا اپنا جو تصویروں کا ذخیرہ ہے جمع شدہ وہ لے کر آؤں گا. آصف سر I have been collecting coins. میں کوئنس جمع کر رہا ہوں. میں سکے جمع کر رہا ہوں. I'll bring them. میں انہیں لاؤں گا too بھی. Some of those coins are very rare. ان میں سے کچھ سکے بہت ہی نایاب ہیں. شیراز سر جناب I have been collecting post card. پوسٹ کارڈ کو ہم پوسٹ کارڈ ہی کہیں گے. ویسے اس کو خط کے کارڈز بھی کہہ سکتے ہیں which is quite مجھے تو صحیح نہیں لگتا. I have been collecting post cards. میں پوسٹ کارڈ آف ادر کنٹریز دوسرے ممالک کے جمع کر رہا ہوں. I'll bring those. میں انہیں لے کر آؤں گا. اسلم I have been collecting sea shells. سی سمندر, shells گھونگے یا سیپ کو کہتے ہیں. میں سمندری گھونگے یا سمندری سیپ جمع کر رہا ہوں. کاشف my sister has a big collection of dolls. میری بہن کے پاس گڑیاؤں کا بڑا ذخیرہ ہے. She has been collecting dolls from other countries. وہ دوسرے ممالک سے بھی گڑیاں جمع کرتی ہیں. has been making dolls herself. اور خود بھی گڑیاؤں کو بناتی ہے, گڑیا بناتی ہے. I would like to bring some of those dolls to this exhibition. میں اس نمائش پر ان میں سے کچھ گڑیاؤں کو بھی لانا چاہوں گا. مسٹر قاضی said it appears. ایسا دکھائی دیتا ہے. You have all been doing a good job. تم سب لوگ اچھا کام کر رہے ہو. It seems all set now. ایسا دکھائی دیتا ہے سب ترتیب ہو گیا, سب ٹھیک ہو گیا. Please bring your collections to school next Thursday for the exhibition. مہربانی کر کے اپنا جمع شدہ ذخیرہ اسکول لائیں اگلی جمعرات for the exhibition نمائش کے لیے. Do not forget to invite your parents. اپنے والدین کو دعوت دینا, دعوت دینا مت بھولیے گا. والدین کو, relatives رشتہ داروں کو, friends دوستوں کو to this exhibition اس نمائش میں. The children were so excited today. آج بچے بہت excited پرجوش دکھائی دیتے تھے. They all clapped. وہ ان سب نے تالیاں بجائیں. They liked the idea of a school exhibition. اور انہوں نے اسکول کی ایگزیبیشن یا نمائش کا جو نظریہ تھا, تصور تھا, اسے بہت پسند کیا. اوکے اسٹوڈنٹس, ہمارا یونٹ کی جو یونٹ نمبر 4 کی جو ٹرانسلیشن ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. Now I'm going to show you the meanings of those words which can create difficulty for all of you.
مشکل نہیں ہے لیکن پھر بھی ایگزیبیشن ہے، فرینکنس، اٹر، ریئر، پوسٹ کارڈس، مام، کلیکشن اینڈ اینکشیس. یہ کچھ ورڈز ہیں جو مجھے لگ رہا تھا آپ کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں. سو آئی ہوپ سو آپ کو انڈرسٹینڈنگ کمپلیٹ ہو گئی ہوگی. آپ نے اسے اچھے سے یاد کرنا ہے، میننگس کو بھی اور تمام ٹرانسلیشن کو بھی. آئی ہوپ سو آپ اچھے سے کریں گے. اوکے، گڈ لک.